दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। सबसे पहले अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर-ए-आज़म ने आज़ाद कश्मीर में सूरत हाल पर गहरी तशवीश ज़ाहिर करते हुए इसका सख्त नोटिस लिया है। पाकिस्तान और ताजिकिस्तान ने कासा 1000 को जल्द फ़ाल करने के अज़्म का इआदा किया है। पाकिस्तान ने इसराइल की जानिब से ग्लोबल समूद फ्लोटेला को रोकने की शदीद मजम्मत की है। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटीज़ ने दोनों सूबों के बेशतर हिस्सों में आज से शदीद बारिशों का इंतबाह जारी किया है। इसराइली फ़ौज ने गज़ा पर अपने मुसलसल हमलों में मज़ीद 20 फ़लस्तीनियों को शहीद कर दिया है। ख़वातीन के ICC आलमी क्रिकेट कप में पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान मैच कोलंबो में जारी है। और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल पर गहरी तशवीश का इज़हार करते हुए सख्त नोटिस लिया है। आज जारी करदा अपने एक बयान में उन्होंने आवाम को पुरअमन रहने की पुरज़ोर ताकीद की और इस अमर पर जोर दिया कि पुरअमन एहतजाज हर शहरी का आइनी और जमहूरी हक़ है। ताहम उन्होंने मुज़ाहिरीन से मुतालबा किया कि वो अमन आमा को नुकसान पहुँचाने से गुरेज करें। वज़ीर-ए-आज़म ने कानून नाफिज करने वाले इदारों को हिदायत की कि वो मुज़ाहिरीन के साथ तहम्मुल और बुर्दबारी का मुज़ाहरा करें। उन्होंने मुज़ाहिरों के दौरान होने वाले नाखुशगवार वाक़यात पर गहरी तशवीश का इज़हार करते हुए वाक़यात की शफ़ाफ़ तहक़ीक़ात का हुक्म दिया और हिदायत की कि मुतासरा ख़ानदानों तक फ़ौरी इमदाद पहुँचाई जाए। हुकूमती सतह पर मसले के पुरअमन हल के लिए वज़ीर-ए-आज़म ने मुज़ाकराती कमेटी की तौसीक़ का भी ऐलान किया। कमेटी सेनेटर राना सनाउल्लाह, वफाकी वज़रा सरदार यूसुफ और एहसन इकबाल, साबिक़ सदर आज़ाद जम्मू कश्मीर मसूद खान और कमर ज़मान कायरा पर मुश्तमिल होगी। कायम मकाम सदर सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी ने मुल्क को दरपेश चैलेंजेस से निमटने के लिए इज्तिमाई कोशिशों की ज़रूरत पर जोर दिया है। आज पेशावर में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने मुल्क की सलामती और इस्तेहकाम के लिए मिलकर काम करने पर जोर दिया। कायम मकाम सदर ने वफाकी इकाइयों को जायज़ हकूक़ फराहम करने के लिए कानून और आइन की बालादस्ती पर जोर दिया। अफ़गानिस्तान के साथ मज़ाकरात से मुताल्लिक़ एक सवाल पर उन्होंने कहा कि तमाम फ़ैसले कौमी ख़ारजा पॉलिसी के फ्रेमवर्क के तहत किए जा रहे हैं। पाकिस्तान में जर्मनी की नई सफ़ीर एना लेपल ने आज इस्लामाबाद में नायब वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार से मुलाकात की। मुलाकात के दौरान इसहाक़ डार ने दो तरफ़ा सियासी, तिजारती और सरमायाकारी के ताल्लुक़ात, मौसमियाती राह अमल, हुनरमंद अफरादी क़ुव्वत के तबादले, दिफ़ा और तालीमी ताउन को मजबूत बनाने की अहमियत पर जोर दिया। नायब वज़ीर-ए-आज़म ने पाकिस्तान में जर्मन सफ़ीर की कामयाब मुद्दत मुलाज़मत के लिए नई ख्वाहिशात का इज़हार भी किया। पाकिस्तान और ताजिकिस्तान ने इलाकाई नक़्ल व हमल की राहदारियों की अहमियत पर जोर देते हुए कासा 1000 जल्द फ़ाल करने के अपने अज़्म का इआदा किया है, जिसका मकसद इलाकाई इंज़माम और तवानाई की सलामती को मजबूत बनाना है। इस अज़्म का इज़हार दोशंबे में पाकिस्तान और ताजिकिस्तान के दरमियान दो तरफ़ा सियासी मुशावरत के 2 रोज़ा छठे इजलास के दौरान किया गया। पाकिस्तानी वफ़द की क़यादत एडिशनल सेक्रेटरी ख़ारजा मगरबी एशिया और अफ़गानिस्तान सैयद अली असद गिलानी ने की, जबकि ताजिक वफ़द की क़यादत नायब वज़ीर ख़ारजा फ़र्रुख शरीफज़ादा ने की। फ़रीक़ैन ने दो तरफ़ा ताल्लुक़ात के मज़बूत रफ्तार पर इत्मीनान का इज़हार किया और आला सतह के दौरों के किरदार पर जोर दिया जो शराकत दारी को नई जहत फराहम करते हैं। फ़रीक़ैन ने ख़ास तौर पर टेक्सटाइल, लॉजिस्टिक्स, ज़राअत, खुराक और दवासाज़ी में ताउन में इजाफ़े के ज़रिए तिजारत को फ़रोग़ देने के इम्कानात पर गौर किया। फ़रीक़ैन ने जनूबी एशिया और भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर की सूरत हाल समेत इलाकाई और बैनुल अक़वामी उमूर पर भी तबादला ख्याल किया। चेयरमैन प्राइम मिनिस्टर यूथ प्रोग्राम राना मशहूद अहमद ख़ान ने कहा है कि हुकूमत ने हुनर के फ़रोग़ के ज़रिए नौजवानों को बाइख्तियार बनाने के लिए मुतअद्दिद इक़दामात किए हैं। आज इस्लामाबाद में टेक्निकल एंड वोकेशनल एजुकेशन एंड ट्रेनिंग के मौजू पर एक सेमिनार से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि प्राइम मिनिस्टर यूथ प्रोग्राम के तहत स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम मुल्क भर के सबसे बड़े प्रोग्रामों में से एक बन गया है। उन्होंने कहा कि हुकूमत नौजवानों की मुख्तलिफ शोबों तक रसाई को यकीनी बनाने के लिए काम कर रही है। राना मशहूद अहमद ख़ान ने डिजिटल यूथ हब पोर्टल की कामयाबी का हवाला देते हुए कहा कि अब तक 6 लाख से ज़ायद नौजवान पोर्टल पर रजिस्टर्ड हो चुके हैं।
تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر برائے تعلیم و پیشہ ورانہ تربیت ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی نے کہا کہ پاکستان کی 64% آبادی 30 سال سے کم عمر کی ہے۔ اگر اس کی صلاحیتوں کو مؤثر طریقے سے بروئے کار لایا جائے تو یہ ملک کا طاقتور سرمایہ بن سکتی ہے۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ پاکستان نے اسرائیل کی جانب سے گلوبل سمودھ فلوٹیلا کو روکنے کی شدید مذمت کی ہے۔ آج دفتر خارجہ نے ایک بیان میں کہا ہے کہ فلوٹیلا پر سوار عالمی رضاکاروں کو اسرائیل کی جانب سے حراست میں لینا بین الاقوامی قانون اور بین الاقوامی انسانی قوانین کی کھلی خلاف ورزی ہے، جس سے بے گناہ شہریوں کی زندگیاں خطرے میں پڑ گئی ہیں۔ گلوبل سمودھ فلوٹیلا میں 40 سے زائد کشتیاں اور 500 کے قریب بین الاقوامی رضاکار شامل ہیں، جو غزہ کے محصور عوام تک انسانی امداد پہنچانے کے لیے جا رہے تھے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ یہ مذموم کارروائی اسرائیل کی جاری جارحیت اور اس کے غزہ کے غیر قانونی محاصرے کا حصہ ہے، جس سے انسانی مشکلات میں بے پناہ اضافہ اور 20 لاکھ سے زائد فلسطینی بنیادی ضروریات زندگی سے محروم ہو گئے ہیں۔ دفتر خارجہ نے کہا ہے کہ پاکستان حق خود ارادیت اور 1967 کی سرحدوں سے پہلے کی آزاد اور حقوقدار فلسطینی ریاست، جس کا دارالحکومت القدس شریف ہو، کے قیام کے لیے فلسطینی عوام کی منصفانہ جدوجہد میں ان کے ساتھ اپنی غیر مزلزل حمایت کا اعادہ کرتا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے کہا ہے کہ بڑے شہروں کے سرکاری اسکولوں کو سینٹر آف ایکسیلنس بنا دیا جائے گا، جہاں آئی اور روبوٹکس کی ٹیکنالوجی سے آراستہ جدید کلاس رومز ہوں گے۔ آج لاہور میں میٹرک اور انٹرمیڈیٹ میں نمایاں پوزیشن حاصل کرنے والوں کے اعزاز میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ پاکستان نوجوانوں کی صلاحیتوں کو بروئے کار لا کر دنیا کی بہترین قوم بن سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہونہار طلباء کو لیپ ٹاپ فراہم کیے جا رہے ہیں اور اسکولوں میں ماہرین مضامین بھرتی کیے جا رہے ہیں۔ مریم نواز نے کہا کہ سرکاری اور پرائیویٹ تعلیم کے درمیان فرق کو ختم کرنے کی بھی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ پنجاب کی ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی نے صوبے بھر میں بارش کا انتباہ جاری کرتے ہوئے آج رات سے منگل تک بیشتر اضلاع میں بارشوں کی پیشن گوئی کی ہے۔ ترجمان PDMA کے مطابق مغربی ہوائیں بالائی پنجاب میں داخل ہو گئی ہیں، جس کے باعث راولپنڈی، مری، گلیات، گوجرانوالہ، سیالکوٹ، لاہور، ملتان، بھاولپور اور دیگر اضلاع میں گرج چمک کے ساتھ شدید بارشوں کا امکان ہے۔ PDMA نے کہا ہے کہ پہاڑی علاقوں میں بارشوں کی وجہ سے دریاؤں اور نہروں میں پانی کا بہاؤ بڑھ سکتا ہے۔ تمام کمشنرز، ڈپٹی کمشنرز اور متعلقہ محکموں کو انتباہ جاری کر دیا گیا ہے۔ شہریوں کو ہدایت کی گئی ہے کہ وہ غیر ضروری سفر سے اجتناب کرتے ہوئے حفاظتی ہدایات پر عمل کریں اور ہنگامی صورتحال میں PDMA کی ہیلپ لائن 1129 پر رابطہ کریں۔ پروونشل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی خیبر پختونخوا نے آج سے منگل تک صوبے کے بیشتر علاقوں میں تیز ہواؤں کے ساتھ موسلادھار بارشوں کا انتباہ جاری کیا ہے۔ صوبے کے تمام ڈپٹی کمشنرز کو ہدایت کی گئی ہے کہ وہ کسی بھی جانی اور مالی نقصان سے بچاؤ کے لیے احتیاطی اقدامات کریں۔ سیاحوں کو مشورہ دیا گیا ہے کہ وہ موسمیاتی پیشگوئی کے مطابق صوبے کے پہاڑی علاقوں میں جانے سے گریز کریں۔ غزہ میں صبح سے اب تک اسرائیلی حملوں میں مزید 20 فلسطینی شہید ہو گئے ہیں۔ ادھر اسرائیل نے غزہ شہر میں رہ جانے والے ہزاروں فلسطینیوں کو جبری انخلاء کے حکم کی دھمکی دے دی ہے۔ خواتین کے ICC عالمی کرکٹ کپ میں پاکستان نے بنگلہ دیش کے خلاف اب سے تھوڑی دیر پہلے تک 7 اوورز میں 32 رنز بنائے اور اس کی 2 کھلاڑی آؤٹ ہوئی تھیں۔ اس سے پہلے پاکستان کی خواتین ٹیم نے ٹاس جیت کر بیٹنگ کا فیصلہ کیا۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں موسم گرم اور خشک رہے گا، تاہم بالائی خیبر پختونخوا، زیر سندھ، کشمیر اور گلگت بلتستان میں کہیں کہیں مطلع جزوی طور پر ابر آلود رہنے، تیز ہوائیں چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ اس دوران زیر سندھ میں کہیں کہیں موسلادھار بارش کا بھی امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض بڑے شہروں کا درجہ حرارت۔ اسلام آباد، لاہور اور کراچی 34 ڈگری سینٹی گریڈ، پشاور 33، کوئٹہ 26، گلگت 27، مری 23، مظفر آباد 26، جبکہ سری نگر 24، جموں 31 اور لیہ 12 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم نے آزاد کشمیر میں صورتحال پر گہری تشویش ظاہر کرتے ہوئے اس کا سخت نوٹس لیا ہے۔ پاکستان اور تاجکستان نے کاسا 1000 کو جلد فعال کرنے کے عزم کا اعادہ کیا ہے۔ پاکستان نے اسرائیل کی جانب سے گلوبل سمودھ فلوٹیلا کو روکنے کی شدید مذمت کی ہے۔
پنجاب اور خیبر پختونخوا کی ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹیز نے دونوں صوبوں کے بیشتر حصوں میں آج سے شدید بارشوں کا انتباہ جاری کیا ہے۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔